बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 9 सितंबर है, 2025 है। जायचे में जो सियारगान हैं आज का ऐलान जो कर रहे हैं वो मैं इंशाल्लाह बयान करने की पूरी कोशिश करूँगा। जो साहिब बसीरत हैं इंशाल्लाह मेरी बात उन्हें बिल्कुल समझ आएगी। एक बात याद रखें दोस्तों, ये जो दुनिया है ना इसके अंदर हर बंदे का एक सफ़र जारी है और उसका सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ इख्तिताम होगा, ये सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जानती है। और मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि खालिक के फ़ैसले मखलूक नहीं जान सकती, मखलूक बेचारी बेबस है। तो अलीम ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है। हमारा ये एक डेटा कलेक्शन है जो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, कोई बात हरफ आखिर नहीं है। लेकिन एक बात अब आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि मैं कह रहा था अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, और अब आप नीचे बड़े कमेंट्स करते थे कौन सी अदलिया, ये अदलिया वो अदलिया। यहाँ पे मैं आपको जायचे के कुछ कवानीन बयान करता हूँ। हमारे जायचे में एक सितारा है, वो अगर मुश्तरी और सूरज को नाज़र हो बैक वक्त और वक्ती जायचे में कोई सवाल करे कि क्या मेरे यहाँ बेटा पैदा होगा, तो एस्ट्रोलॉजर उस तारे की रीडिंग को मद्देनज़र रखते हुए कहता है कि इंशाल्लाह तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा होगा। हमारे मुल्क की यहाँ एक बहुत मोहतरम शख्सियत मेरे दोस्त हैं मेरे से थोड़ा सीनियर हैं और वो वज़ीर भी रहे। 2005 में मैं उनके हॉस्पिटल में बैठा हुआ था, तो उनकी बेगम साहिबा भी डॉक्टर हैं, वो भी बैठी हुई थी। तो उन्होंने मुझे पूछा कि ये बताओ कि मेरे यहाँ औलाद होगी। तो मैंने जब जायचा बनाया तो मुझे आज तक याद है कि उसमें मुश्तरी जो था बुर्ज सरतान में आने वाला था और बाकी सितारे उसकी राह तक रहे थे। कम्युनिकेशन सरतान तक बड़ी पॉजिटिव थी। तो मैंने उन्हें कहा कि बिल्कुल हमारा एस्ट्रोलॉजी कहती है कि आपके यहाँ औलाद होगी। तो वो दोनों मियाँ बीवी हंस पड़े, दोनों डॉक्टर हैं और दोनों हंस पड़े। मैंने उन्हें पूछा जनाब खैरियत है, आप क्यों हंसे? उन्होंने कहा जी हमारी मेडिकल साइंस कहती है इस खातून में से बच्चे नहीं होंगे। मैंने उसे कहा डॉक्टर साहब आपकी मेडिकल साइंस उल्टी होने लगी है और बच्चे पैदा होंगे। उसके बाद उनके यहाँ माशाल्लाह अब 3 बच्चे हैं। ये दोस्तों कोई हरफ आखिर बात नहीं, अंदाज़ा है, डेटा कलेक्शन है। हमारे असातिज़ा ने जो सीखा, हमें पढ़ाया, हम जो सीख रहे हैं हम भी अल्हम्दुलिल्लाह डिलीवर करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे बहुत सारे तालिब इल्म हैं, बहुत सारी मतलब लोग मेरे से भी ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। मैं तो थोड़ा ज़रा आपको पता है होम्योपैथी पढ़ी हुई मैंने, लेकिन माशाल्लाह पीएचडी हैं लोग जो मेरे लेक्चर्स को सुनते हैं। और कई लोग कहते हैं जी हमें लगता है आपकी बातों की बात हमें महसूस हुआ कि हमारे अंदर भी एक एस्ट्रोलॉजर छुपा हुआ था। तो खैर अगस्त के जो हमारे सितारे थे जो मैं बयान करता रहा, तारीख़ फिर वही है 9 अगस्त 2025। उसके बाद जो सितारे हैं जब वो अगस्त में थे उसके बाद वो आगे गए। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक बंदा पैदा होता है, अपनी ज़िंदगी के दिन गुजारता है, इसी तरह सितारों की जो ट्रैवलिंग है ये चल रही है अपने वक्त में चल रही है। अब उसके मुताबिक जो हम समझते हैं फैक्ट्स आएंगे तो उसकी डेटा कलेक्शन ये कह रही है कि अगस्त के सितारे सितंबर में अपना इजहार कर रहे हैं और वो ये बता रहे हैं कि जायचे के अगर मंसूबात को सितंबर और अगस्त के मंसूबात को अगर आपस में जमा किया जाए तो इल्म कहता है मियां शहबाज शरीफ साहब की जो तारीख़ी बात है कि बेगर्स आर नॉट चूज़र, वो पूरी होने लगी है। लगता है फ़कीर को खैरात नहीं मिलेगी। ये जायचे का कानून है। हमारे जो मौजूदा हुक्मरान हैं सैलाब आया हुआ है, इधर उधर देखेंगे मगर लोगों का इन पे यकीन नहीं रहेगा। ये मेरी बात याद रखिएगा। जायचे में जो सूरज की और ज़ोहल की अब नहस नज़र होनी है, इसके असरात बहुत गहरे आने हैं। और मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि बहुत सारे लोग इसमें अपनी जगह से गिर जाएंगे। जहाँ पे होंगे, जहाँ पे पहुँचे होंगे, वहाँ पे बैठे नहीं रह पाएंगे। और मैंने फिर आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि पाकिस्तान के जायचे में जो मेरी रिसर्च है, ज़ोहल जो है सियासतदानों का सितारा है, सियासत का सितारा है, सियासतदानों का नहीं, सियासत का सितारा है।
اور اس کے ساتھ ساتھ جو سورج ہے زائچے میں، یہ وہ لوگ جن کے پاس ایڈمنسٹریشن ہو، جو اپنا حکم چلاتے ہوں، یہ ان کا ستارہ ہے۔ تو زائچے میں یہ جو دونوں کی آپس میں نحس نظرات ہے، یہ آنے والے وقت میں یہ لوگ آمنے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہماری کیلکولیشن میں پاکستان کی تاریخ کی ایک ناکام ترین اسمبلی مارز وجود میں آئی۔ آپ گوگل کیجئے اور اسمبلی کا پہلا اجلاس کی تاریخ نکالیے اور اسی دن کی میری ویڈیو دیکھیے۔ قمر در عقرب تھا اور یہ اسمبلی کا پہلا اجلاس ہوا۔ میں نے اس وقت عرض کیا تھا کہ پاکستان کی تاریخ کی ناکام ترین حکومت مارز وجود میں، آج ان کی ناکامی کے جو ڈنکے ہیں پوری دنیا میں سنے جا رہے ہیں۔ اور یہ جو ہمارے بزرگ فرما گئے ہیں کہ مانگے کی جنت سے دوزخ کا عذاب اچھا، اب انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ بات کیا ہے۔ عدلیہ سٹرونگ ہوگی، 110% سٹرونگ ہوگی۔ کرنٹلی جو صورتحال ہے جس میں آپ دیکھیے یہ جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، تو زائچے میں مشتری اور مریخ کی آپس میں نحس نظرات ہیں۔ اب یہ ایک اور بات کی طرف نشاندہی کر رہی ہیں۔ تھوڑی سی میں بات جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بھی کچھ اختلافات سامنے آئیں گے اس منصوبات کے مطابق، اور مجھے بھی یہ اندازہ ہے کہ ان کے کس کے ساتھ جو آنے والے وقت میں مشکلات ان کے لیے آئیں گی۔ دوسری بات یہ ہے صدر پوٹن کے لیے بھی مشکلات آئیں گی۔ اس کی وجہ ہے ان کے زائچے میں بھی ان کا طلوع برج میں ستارہ مشتری ہے، اور مریخ جو ہے ان کے زائچے کے اس وقت 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا مشتری کے ساتھ نحس نظر سے ناظر ہے۔ لہٰذا جو صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کے لیے مشکلات آئیں گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج زائچے میں جو پلوٹو، نیپچون اور یورنس کی آپس میں ساتھ نظر چل رہی ہے، چاند اس میں شامل ہو چکا ہے۔ چاند جب اس میں شامل ہوا تو آج شام میں ایک چاند جب زیادہ درجے طے کرے گا رات کے 8 بجے قریب برج حمل میں، تو یہ زہرہ کے ساتھ انتہائی پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا۔ اور جیسا میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ زہرہ کی اور مریخ کی آپس میں 7 نظرات کا تانا بنا چل رہا ہے۔ بیک گراؤنڈ میوزک دینے والے ستارے 3 ہیں، جو پلوٹو ہے، نیپچون ہے اور یورنس ہے۔ اب جو میں نے عرض کیا کوئی خاتون ہے، نوجوان خاتون جو کمیونیکیشن کر رہی ہے، آج پھر اس کا ستارہ ہے کمیونیکیشن والا وہ ایکٹیو ہو چکا ہے، لہٰذا میسیجز آ رہے ہیں، میسیجز جا رہے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے گا۔ زائچے میں زہرہ اور مریخ کے جو آپس میں تعلقات ہیں، یہ بین ہی ایسے ہوتا ہے جیسے کسی نوجوان لڑکی کا معاشقہ چل رہا ہو۔ پاکستان کے زائچے میں کیونکہ پاکستان کا تالے برج حمل ہے، اس کا ستارہ مریخ ہے اور 7ویں خانے کا جو ستارہ ہے وہ زہرہ ہے، لہٰذا آپ یہ سمجھیے کچھ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، کمیونیکیشن آ رہی ہے، خط آ رہے ہیں، خط جا رہے ہیں، پیغام آ رہے ہیں، پیغام جا رہے ہیں۔ اس نے کہا جی آئی لو یو، اس نے کہا آئی لو یو ٹو، یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ اور دوستو ایک وقت آئے گا اللہ کرے کہ ایسا وقت آئے کہ میں آپ کو یہ پورا زائچہ ڈیٹیل سے بتا سکوں کہ زائچہ کیا ہے۔ بہرحال زائچے میں جو سب سے اہم بات ہے اگست کی، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جولائی میں سیارگان کچھ اور ہوئے، اگست میں کچھ اور ہوئے، ستمبر میں کچھ اور ہوئے۔ اب جو 9 اگست کے ستاروں میں جو ایک درجے پہ نحس نظر ہوئی مریخ کی اور زحل کی، یہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ موجودہ حکومت کے لیے بہت مشکلات لائے گی، اور یہ جو مشکلات ہیں یہ ایسی نہیں ہیں کہ ان میں سے یہ نکل سکیں، کوئی نہ کوئی بات سامنے ضرور آئے گی۔ باقی دوستو چاند کا جو آنے والے وقت میں آپ یہ سمجھیے کہ ایک دن بعد برج ثور میں مشتری کے ساتھ انتہائی 7 نظر ہوگی، اور اس دوران مریخ کی اور جو مشتری ہے ان کی نحس نظرات کے اثرات کم ہو جائیں گے، اور زائچے میں جو صورتحال سامنے آئے گی جس میں عطارد، شمس اور چاند کی آپس میں 7 نظرات ہوں گی، یہ انتہائی پازیٹیو وقت آئے گا، انتہائی پازیٹیو وقت، اور یہ چیزوں کو تبدیل کرے گا اور بہت بہتر کرے گا۔ تو آنے والا وقت انشاءاللہ ہماری ارض پاکستان کے لیے بہتر آئے گا۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور
माशाल्लाह जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, दोस्तों को बता रहे हैं। हम आपके बेहद मशकूर हैं और इंशाअल्लाह मेरा ये ईमान है कि आप जिसको भी पॉलीक्योर इस्तेमाल करने का मशवरा देंगे, चाहे वो कितने अरसे भी हो, मैप्राज़ोल खा रहा था, उसकी सेहत ठीक नहीं थी, अब आपने उसे बताया कि यार इसका मुतबादिल है, प्योर होम्योपैथी की मेडिसिन है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मनी बैक गारंटी के साथ आप उन लोगों को काइंडली बताया कीजिए ताकि उनकी सेहत बेहतर हो। जो वो मुतवातर दवाइयाँ खाए जा रहे हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट बर्दाश्त कर रहे हैं, एक बीमारी से दूसरी बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं, आपकी बताई गई दवाई पॉलीक्योर से इंशाअल्लाह वो सेहतयाब होंगे और आने वाला वक्त उनका सेहतमंद आएगा इंशाअल्लाह।